बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं आप सबके फेवरेट डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं और बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप ठीक हैं नियाज़ साहब? माशाल्लाह सर, अल्लाह का शुक्र है। बहुत खुशी हुई आपकी सेहत के हवाले से। आजकल वैसे जिस तरह का मौसम चल रहा है, अपनी एहतियात कीजिए। बिल्कुल सही बात है जी, आप सही फरमा रहे हैं। जिस एज में हम हैं एहतियात की जरूरत है। वैसे नहीं, भी एज की तो मैंने बात नहीं की थी। मैं तो करता हूँ। अच्छा ठीक है सर। एज तो फिर एज है ना। ठीक है। वैसे खान साहब की एज ज्यादा होगी लेकिन बड़े फिट हैं और डटे हुए हैं। अब माशाल्लाह जी, क्या बात है खान साहब। हाँ जी। अच्छा, उनकी हवाले से मैं बात करना चाहूँगा। बुशरा बीबी साहिबा और एक लतीफ़ खोसा साहब की एक ऑडियो लीक हुई। उनको अलीमा खान साहिबा के हवाले से भी उनकी इख्तलाफात की खबरें भी गर्दिश करती रहीं। मुझे बताएं, इस तरह की ऑडियो लीक से आपको लगता है कि इमरान खान साहब के घर में कोई प्रॉब्लम चल रहा है, या पार्टी को लेकर हर कोई खींचातानी चल रही है, कोई कि मैं लीड करना चाहता है, कोई इस तरह? सही है। अच्छा, ये ना देखें, जो ऑडियो लीक है, अगेन वही बात करते हैं कि इसका ताल्लुक है कम्युनिकेशन का जो लॉर्ड मरकरी है ना, ठीक है। उससे। इमरान खान साहब, आपने एक सवाल और नहीं किया। इमरान खान साहब के बारे में जो कुतब आ रही हैं, किताबें आ रही हैं, ठीक है, आई भी है ना। हाँ जी, वो हाजरा खान की जो बुक आई, बिल्कुल बिल्कुल। बहुत प्रोपेगेंडा हो रहा है, बहुत ऐसे ऐसे लोग सामने आ रहे हैं जिनका हम जानते ही नहीं थे। वो भी अपनी अपनी किताबें बयान कर रहे हैं, अपनी दास्तानें बयान कर रहे हैं। हजार नाम जो अब याद भी नहीं आते। हाँ। जो वाला मामला देखिए, कम्युनिकेशन खान साहब के खिलाफ हो रही है, प्रोपेगेंडा खान साहब के खिलाफ हो रहा है, और वो चाय की प्याली में तूफान जो है ना, वो मीडिया उठा देता है। अब मुझे ये बताएं, बहुत सारे देखें पर्सनल मैटर्स जो हैं और पार्टीज के भी हैं। बिल्कुल हैं। ठीक है, तो सिर्फ इमरान खान ही क्यों? देख रहे हैं? बिल्कुल, मेरी बात को समझें। बहुत सारे अभी रिसेंट पास्ट में बहुत सारी पॉलिटिकल फैमिली के साथ उनकी भी वैसे माजी में ऑडियो लीक्स होती रही हैं, बाकी पार्टीज की भी। तबसरे, जायजे और ये जो वीडियोस और ब्लॉग्स और ये सारी चीजें हो रही हैं, इमरान खान ही क्यों? क्योंकि कुदरत जो है इमरान खान साहब को वो रिफाइन कर रही है। अच्छा। जितनी बात उनके खिलाफ होती है, लोग और उनके साथ अटैच हो जाते हैं। ये जो वीडियो, ये जो ऑडियो लीक हुई है, इससे क्या होगा? इससे पहले बड़ी बड़ी ऑडियोज जो है वो लीक हुई हैं। देखिए, ये तो है कहानी घर घर की। अच्छा, कहानी घर घर की। देखिए, सास भी कभी बहू थी कहानी घर घर की। ये तो होता है, ये तो एक नेचुरल फिनोमेना है। बिल्कुल ऐसी है कि जो नंद होती हैं और जो भावज होती हैं, उनमें एक नॉर्मल सी चीज ये तो होती है। आप देखें जी, मेरी बात सुने, अल्लाह ताला गरीक के रहमत करे, वो हमारे मतलब दिलों में आज भी बसती हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। पर्सनल हम उनके साथ हम जब रहते थे ना गल्फ में, जी जी, तो हमने बहुत दफा उनको देखा। अपने देखें, एक नामवर बाप की बेटी, खुद एक बहुत बड़ा नाम, बच्चों को लेके ना साथ, बच्चों ने किसी ने यहाँ से पकड़ा होता था, बिलावल साहब भी छोटे होते थे। स्पिनीज एक ना वो है स्टोर यूएई का बड़ा मशहूर, वहां पे उन्होंने ट्रॉली ली होती थी, उनकी कोई मेड होती थी। तो वहां पे वो बेनजीर भुट्टो जो थी ना, वो एक माँ नजर आती थी। ठीक है, कोई नहीं कह सकता था कि यार ये तब बड़ा नाम है सियासत का। ठीक है, तो अल्लाह ताला गरीक रहमत करे उनको, वो एक अच्छी माँ भी थी। ठीक है, और वो बच्चों को वैसे ही डांट रही होती थी। डांटना ये उनको वैसे ही देखना, प्यार करना। अब वो चीज जो है, उस वक्त सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था। बिल्कुल ठीक है। फिर इसके अलावा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, वो अपने बच्चों के साथ एक बाप भी हैं। इमरान खान साहब की तस्वीरें देखते हैं, वीडियो देखते हैं बच्चों के साथ। तो ये ऑडियो लीक हो गई। वो अपनी सास, अपनी नंद और भावज की जो बातें हैं वो कर रही हैं बीच में खोसा साहब, तो उनका तो वो कोई रोल नहीं है ना। बात ही कर रहे हैं, वो भी कोई फर्क नहीं आएगा। अलीमा खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा भी कि हम लतीफ खोसा साहब के साथ मिल रहे हैं, कोई ऐसा इशू भी नहीं है, और इस तरह मीडिया हाईलाइट कर रहा है। और उन्होंने एक और चीज कही कि अब आप लोग मेरे से सवाल ये तो नहीं करेंगे ना कि चेयरमैन
پی ٹی آئی کے لیے اب میرا نام تو اب ہے ہی نہیں, ختم ہو گیا. وہ موروثی سیاست کی جو آپ بات کر رہے تھے, عمران خان صاحب نے اس چیز کو تو بڑا اچھے طریقے سے وائنڈ اپ کیا انہوں نے. جو انہوں نے کہا انہوں نے وہ کر کے دکھا دیا. بالکل ایسی ہے, ٹھیک ہے نا. دنیا کہہ رہی ہے پارٹی گئی خان کے ہاتھ سے, ذائچہ کہتا ہے کہ نہیں, کہیں پہ بھی نہیں گئی, کیونکہ جب تک خان صاحب ہیں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ووٹوں نہیں کا پارٹی وہ بنا لیں کوئی بھی, لوگوں نے ان کی طرف آ جانا. کیونکہ اس وقت جو خلق خدا کا رجحان ہے, ان کے اوپوننٹس نے بھی, ان کی بھی تو آڈیوز لیک ہوئی ہیں نا, جس میں تسلیم کیا جا رہا ہے کہ جی 70% جو ہے وہ میجورٹی خان کی ہے, باقی 30% جو ہے وہ باقی جماعتوں کی ہے. تو وہی والی بات ہے, کوئی کیا بتائے گا, ہم کیا بتائیں گے, مزہ خود بتاتا ہے, فروسٹ میں فروٹ زیادہ ہے. فروٹ زیادہ ہے. میں آپ کو بتاؤں ایسی خبریں بھی ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب اور بھی نون لیگ کے ان کو یہ پتہ ہے, جہاں سے وہ سروے کرواتے ہیں ان کو یہی جواب مل رہا ہے کہ پی ٹی آئی. اندر سے وہ بھی جانتے ہیں پی ٹی آئی. ہاں, تو یہ تو مطلب دیکھیں, وہ جانتے ہیں, وہ سیاسی طور پہ جانتے ہیں, گراؤنڈ ریئلٹی ہے. ہم جو دیکھتے ہیں ایسٹرولوجیکل ریئلٹی وہ یہی ہے. دنیا کا کوئی ہاروسکوپ ریڈر, کوئی ایسٹرولوجر, نیومرولوجسٹ لے لیں جو بائسڈ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس سے پڑھوا لیں. ذائچہ خان صاحب کا بھی باقی بھی وہ آپ کو بتا دیں گے. آپ تو جاتے ہیں باقی ایسٹرولوجسٹ کے پاس. بالکل. اب بات یہ ہے کہ میں یہ ذائچے کی وہی بات بتا رہا ہوں جو باقی ایسٹرولوجسٹ آلموسٹ بیش وہی یہی بات چل رہی ہے نا. اب ہم اپنی طرف سے ایڈیشن نہیں کر سکتے, ڈیلیشن نہیں کر سکتے. میں اگر کوئی ہٹ کے بات کرتا ہوں, میں تو بلکہ کچھ چیزیں ایسی کہہ دیتا ہوں جو شاید مجھے نہیں کہنی چاہیے, مگر یہ ہے کہ جو ذائچہ بتاتا ہے میں وہی بات کرتا ہوں, باقی لوگ بھی وہی بات کر رہے ہیں. ہماری کوئی رشتہ داری نہیں ہے عمران خان صاحب. بالکل ایسی ہے. بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ان کے دور میں بہت ساری چیزیں ایسی شاید میرے ساتھ پرسنلی ہوئی ہوں کہ جن سے میں راضی نہ ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, مطلب میں ذاتیات کی تو خیر بات نہیں کر رہا, مگر یہ ہے کہ ریڈنگ کے اوپر جس وقت ہم آتے ہیں تو ہمیں نیوٹرل ہونا پڑتا ہے. میرے پرسنل ایکسپیرینسز کچھ ایسے ہیں عمران خان صاحب کے دور میں کہ جن کی وجہ سے میں آج تک انٹینگلڈ ہوں. مگر یہ ہے کہ ٹھیک ہے, اب میں تو کبھی بھی راضی نہیں رہا اس طرح کے معاملات سے جو حکمرانی کے دور میں ان کے رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھے ہیں, مگر ٹھیک ہے, ان کے اچھے کام جو ہیں ہم اگر ان کو اکنالج نہیں کریں. دیکھیں صحت کارڈ انہوں نے بنایا, پناہگاہیں انہوں نے بنائی, دسترخوان انہوں نے بنائے, نمل یونیورسٹی انہوں نے بنائی, شوکت خانم انہوں نے بنایا. پھر اچھائی بھی تو ہے نا, ہمیں کرنی ہے جو چیز آتی ہے ریڈنگ میں, وہاں پہ ہمیں بالکل امپارشل ہو کے نیوٹرل ہو کے بات کرنی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے جو حالات ہیں, اس طرح آگے الیکشن پی ٹی آئی لڑتی ہے تو کیا پی ٹی آئی الیکشن کو ون کر پائے گی؟ ناظر صاحب, میں پہلی بات آپ کو بتاؤں, میں نے جب یہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہوئی ہے نا, جی تب سے میں اب تک اسی بات پہ ہوں. ذائچے کے حساب سے میرا جو ایسٹرولوجیکل انالیسس ہے وہ یہی کہتا ہے کہ الیکشنز اس ڈیٹ پہ ہوتے ہوئے ذائچے کے حساب سے نظر نہیں. میں کسی کو مطلب کسی کی بات کو رد نہیں کر رہا, اللہ کرے اسی ڈیٹ کے اوپر ہوں. مگر جو ذائچہ ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی, کچھ ایونٹس ایسے ان کی اکرنس ہوگی جس کی وجہ سے الیکشن جو ہے وہ اپریل کے بعد کہیں جا کے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, بھی نہیں ہوں گے. پہلی بات تو یہ. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ آتی ہے نظر الیکشنز کے اندر. ٹھیک ہے, اور ابھی بہت ساری جماعتیں جو ہیں وہ خود بھی نہیں چاہ رہی ہیں کہ اس ڈیٹ پہ الیکشن ہو. ٹھیک ہے, ان کے پاس بیانیہ ہی کوئی نہیں ہے. میں ایک بات ہمیشہ سے کہتا آتا ہوں, لوگ اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے, کہ ہماری جو عدلیہ ہے بالکل وہ لوور کورٹس ہیں, ہائی کورٹس ہیں یا سپریم کورٹ ہے, وہ آپ کو ایک پراپر رول پاکستان کی پروگریس میں مطلب وہ پلے کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے, بڑے کریڈیبل لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ اپنا رول پلے کریں گے. قدرت ان سے مطلب قدرت دیکھیں سب سے بڑا جج تو اللہ ہے نا. بالکل, وہ اپنے حساب سے جو کام جس طریقے سے بھی لینا چاہے, سیدھے طریقے سے لینا چاہے, ایسے لینا چاہے, اس نے ایک حتمی جو ہے نا نتیجہ اس پہ ایک لاجک پہ پہنچا دینا ہے انسان کو. اس کو سمجھا دینا ہے کہ جی ایسے بھی ہوتا ہے, ایسے بھی ہوتا ہے, ایسے بھی ہوتا ہے. اور پھر یہ ڈاکٹر محمد علی صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا.